औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वातसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफरकू। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पल पाक कलाम के इरशाद कही तौसो दे खुदा रसे मुस्बत सरवन सोए दे तफरके शिकार मा के गोए। टोलो नवाल ज़डेर मोहतरम इज़्ज़तमान आगाए पेशमाम उद खपल कौम जुमला इज़्ज़तमनो कदरमनो मशरानो जवानानो उद खपल कौम डेरो मोहतरम इज़्ज़तमनो जवानानो ओ मुसफरानो टोलो न ज़्याद शुक्रगुजार याम स मुश्किल हालातों के सख्त हालातों के हमेशा परा कलाम मुदह कौम ता आवाज़ करे दे अल्हम्दुलिल्लाह दह कौम जवान दे दह कौम मशर दे दह कौम आलिम दे दह कौम मुसाफिर हर यो मर्द व जन अगबांदे लबैक वेली दी। मुख्तसर खबर वकम जमे खुतबे वशवे बात के ब इमुनवे सेक्रेटरी साहब कौम ता खपल ख्यालात इजहार कई टोलो नावाल ज़दे टोल कौम जड़ना शुक्रिया अदा कौम खपल अंजमन हुसैनिया अरकिनो तरफना साबिका खपल तरफना वो सरा तिरशवी वो कॉल के देरो मुश्किल हालात सरा मु मुखमक्स हो अगरचे मु कोशिश दाओ दे अमन अमान दे मु दे दग अंजमान तिरशवी अवलीन एजेंडा व कोशिश वशो हिम्मत वशो देरो सख्त हालात के अल्हम्दुलिल्लाह दह कौम ताउन सरा दिखपलो मशरानो ताउन सरा दिखपलो जवानानो हिम्मत सरा मुडेर मुश्किल मराहिल उबूर करी दी। अगरचे दे मुश्किलातों दे साजिश यो तूफान लपेट के दा इलाका व दा कौम व परा कर्मा रोगला सग बहराना व बसले द पारा मु हर प्लेटफॉर्म बांधे हर जाय के या चाहे अगा कौमी जरगावा या अगा सरकारी प्लेटफॉर्म हो या अगा दे माहिदे खबर हवा माँ हमेशा पर तरजीह दी खबरें तवेर करे दे खपल कौम सरा खपल मशर सरा खपल जवानानो सरा मुशावरात वशी कदम वाखलू जबदा खबरा डेरा एतमाद सव कौम च डेर हला दे दख कौम दे दगे लके हा कि नौ दिमो बर्दाश्त वाजिना दिमो इस्तेकामत वाजिना व जबदा वन से दख कौम खपल मजलूमियत सरा गाटोले साजिशुना व गाटोले मनसबे नाकाम इकड़े और रवान वक्त ज़तास्ताइदी खबरिया उम्मीद कौम इंशाल्लाह रवान वाद वे हफ्ते दा हालात द सिदीच दा डेर अहमियत लरी द कर में दगो सूरत हाल के उम्मीद है इंशाल्लाह स काम वक्त के इमात दा मुश्किलात आसान शी द काम वो बहरान नवूजी वो मुताक़ मुश्किल की गिरफ्तारी इंशाल्लाह अगर पारा बो परा कोशिश भी सदक मुश्किल न द कौम सुरा जिम्मेदार संजीदा तजुर्बाकार मशरानो अल्हम्दुलिल्लाह दे आगा साहब बासिरात पर मुताबिक मुबो कोशिश दावी सदे कौम वो कशर है सियासरा दे कौम वो फर्द है सियासरा दे आम वो कुर्मीवाल है सियासरा मुखपल मशरानो सरा शाना बशाना व दरिगु वदक बहरान कौम बसु इमा दिमके बांधे टोल कौम नदा पिल दे इत्तेफाक व इत्तेहाद मुजाहिरा बको पुकार दे सदा टोल कौम अबूरी अंजुमान वो सेक्रेटरी साहब सरा शाना बशाना व दरिगु बेहतरीन देवो कौम देवो महजब कौम व नमूना वीर को इत्तेफाक व इत्तेहाद सरा देवो बल एहतराम सरा इंशाअल्लाह आवाह करीब दे सिमुता मुश्किलात ख़ात्म शी वेले डेर मराहलोना डेर मनाजिल मौत दख तकलीफ के दख बहरान के दख आजमाइश के तेर करे दे लग वक्त पौधे दे इंशाल्लाह का कौम मुतहिद व मुतफिक हो कमुता स्वाटोल इवो बल सरा मट पो मट वदरी गुनो द खबरा बिल्कुल मुमकिन दे इंशाल्लाह द मुश्किलात हल दी व आसान दी टोलो मुश्किलात हल कवली बारा बुलंद सल्ली अला मुहम्मद व आले नज़ा दे कौम इत्तेफाक व इत्तेहाद सरा
دې خبرې هم تاسو ذهن ته رسول غواړم چې روان وخت انشاءالله د دغه قوم د دغه ولس د دغه توري او بنګاخ حق کې د انشاءالله دا به وخت ثابتوي چې دا حالات به ټیکیږي او موږ ته به په اتفاق او اتحاد سره دا ټول منازل چې څومره مراحل پاتې دي څومره مشکلات انشاءالله سنو به اخر کې زه ټول قوم نه دا اپیل کوم چې پکار دی مونږ نوي نظام سره کسه زه دا خبره ما بار بار کړې ده دلته شخصیات څه اهمیت نه لري بګاورې چې زه سیکټري وم نن زه سیکټري نه یم حاجي زمین ډېر تجربه کار مشر د دغه قوم ډېر هوښیار سنجیده مشر د سره دا ذمہداري ده دا به بیا کال دوا کال بعد به نه وي اصل مقصد او هدف که تاسو غواړئ چې دغه علاقې کې مو عزت سره غیرت سره وخت تیر کو نیمه آخري گزارش دا ده چې دغه مرکزی نظام سره ودرېږئ څو پورې ته دغه مرکزی نظام سره ولاړې څو پورې ته اواز انفرادي نه دی او اجتماعي دی زه دا خبره باور سره کوم ټوله دنیا ته په وزر شي انشاءالله ته وجود نشي ختموای دا نظام اهمیت لري یا علی یا علی ماشاءالله خدای تاسو نه برکات نازل کا ز خپل خبره ختموم نظام اهمیت لري نظام ته تقویت ورکو د پیش نماز وجود اهمیت لري د پیش نماز وجود ته تقویت ورکو زړونه ویلې دا پیش امام د قوم کې نقطه اتفاق ده دغه خبره کې هیڅ قسم ته شک مه کوئ ټول علما محترم دي ټول مشران محترم دي ټول قوم محترم یو هر یو سړی محترم یې خو دغه نظام کې که اتفاق ده که اتحاد ده که موت او تورای او بنګاخ خوشی هزاره بډاخیل سیانای جمع کیږو الیزای نه پیوړه پورې هغه دغه پیش نماز وجود ده او دا موت اور جمع کوي زه باور سره یم مرکزی نظام سره ودرېږئ پیش نماز شاته ودرېږئ عبوري انجمن سره ودرېږئ انشاءالله ان قریب دی دا وخت دا قوم سرخرو دی او کامیاب دی اندغو الفاظو سره زه اخر کې چونکې ما یو کال څومره وخت تیر کو کومه خبره ما کړې وي چاهې ما نرمه کړې وي ما سخت لهجې کې کړې وي خدای گواه دی او اهل بیت گواه دي چې هغه به ما د قوم مفادو دپاره کړې وي لہذا زه اخر کې ټول قوم نه او ټولو مشرانو نه جوانانو نه علماو نه خپلو محترمو خویندو او میندو نه خپل جمله د قوم مسافرینو نه داسې خبره چې هغه چاته ذاتي باده لګېدلې وي هغه معافي غواړم او معذرت کوم د معافی طلبګار یم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ